रियाजुल जन्नत रियाजुल जन्नह। अल्हम्दुलिल्लाह दा अल्लाह पर तौफीक सरा अल्लाह पाक तौफीक राख दा रियाजुल जन्नत के टूल मरगुर द पार में दुआ वकरल पर रियाजुल जन्नत के। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हबीब अल्लाह, अस्सलामु अलैका अय्युहन नबी व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। दा रियाजुल जन्नत रियाजुल जन्नत टूल मरगुर द पार अल्हम्दुलिल्लाह दुआ वकरल अल्लाह पाक जो कबूल मकबूल के। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि रियाजुल जन्नत। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद अल्लाहुम्मा सल्लि रौज़तुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि वसल्लम तस्लीमा। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि वसल्लम तस्लीमा। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि वसल्लम तस्लीमा। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि वसल्लम तस्लीमा। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि वसल्लम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि वसल्लम तस्लीमा। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि वसल्लम। रियाजुल जन्नह। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद तस्लीमा। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि वसल्लम तस्लीमा। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि वसल्लम तस्लीमा। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद। अस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हबीबल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हबीबल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हबीबल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हबीबल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हबीबल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या अस्सलामु अलैका या खलीफतुर रसूलल्लाह, अस्सलामु अलैका अमीरुल मोमिनीन उमर फारूक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हबीबल्लाह, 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 अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हबीबल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हबीबल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह, अस्सलातु रियाजुल जन्नत द दाखिले दो ज़ाय द दे ज़ाय न खलक रियाजुल जन्नत दाखिली। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद अल्लाहुम्मा सल्लि अला अल्लाहुम्मा सल्लि अला अल्लाहुम्मा सल्लि या रसूल अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि वसल्लम तस्लीमा। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि वसल्लम तस्लीमा। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि वसल्लम तस्लीमा। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि वसल्लम तस्लीमा। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद तस्लीमा। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद अल्लाहुम्मा सल्लि अला अल्लाहुम्मा सल्लि अला व अला आलि वसल्लम तस्लीमा। अल्लाहुम्मा सल्लि अला अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद तस्लीमा। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद अल्लाहुम्मा सल्लि अला तस्लीमा। रियाजुल जन्नत दाखिल दो ځای په دې د خلق په لمبر ولاړ
بس د رجسټر کی د چا چې نمبر راشي نو دلته په نمبر خپل ټیم خپل تاریخ باندې پرېږدي، بغیر نه تاریخ بغیر ټیم نه پرېږدي. زما 4 تاریخ 1 بجې ټیم نو الحمدلله وررم ریاض الجنه ټول مرګور ته الحمدلله دعا وکړه الله دې قبول کړي. دا نبی علیہ السلام روزه مبارک بیا چې واپسی راوځي نبی علیہ السلام باندې روزه باندې راوځي سلام درود السلام وایي. اللهم صل على محمد نبی اللهم صل على محمد نبی وعلى آله وصحبه اللهم صل على محمد تسليما اللهم صل على محمد